अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है? ठीक है, खैरियत से हैं सब। बहुत शुक्रिया आपका वीडियो देखने का। बस इस तरह जुड़े रहिए और अपने प्यार से हमें नवाजते रहिए। बहुत शुक्रिया आपका, वीडियो देखते रहें। बहुत शुक्रिया। तो नाज़रीन, ऐसा कौन सा भाई होगा जो अपनी बहन बहन की प्राइवेसी जाहिर करेगा? शायद ही ये पहला भाई है पूरी दुनिया के अंदर, एपी सिंह, जो एक भगोड़ी सीमा हैदर के बारे में ये कह रहा है कि 2024 में हमें खुशखबरी सुनाने वाले हैं कि सीमा माँ बनने वाली है। ये पहला भाई होगा पूरी दुनिया में बगैरत, सबसे बगैरत तरीन इंसान जो अपनी बहन की प्राइवेसी सबके सामने जाहिर कर रहा है। नाज़रीन, ये पहला इंसान होगा जो अपनी बहन को गर्भवती यानी बच्चा जमने वाली बता रहा होगा। ये पहला वो भाई है इस दुनिया के अंदर जो बगैरतों में सबसे टॉप पर होगा। ये पहला वो बगैरत एडवोकेट है जो एक भगोड़ी का साथ देकर हमारे मुल्क को बुरा भला कह रहा है। ये पहला वो गंदा तरीन इंसान होगा जो घटिया से घटिया, जो बाजारू औरतों के साथ ऐसा करता हो। क्या इसने अपनी हकीकत बहन, जो इसकी हकीकी बहन है, क्या उसके बारे में भी कहा होगा? नाज़रीन, अगर इसने सीमा हैदर के बारे में कहा है तो अपनी बहनों के बारे में भी ऐसा ही कहा होगा। क्या इनकी बहनों को शर्म नहीं आ रही होगी आज इसकी ये बात सुनकर? ये क्या इनके ख़ानदान में कोई इंसान नहीं है इसको समझाने वाला? क्या इनके ख़ानदान सब के सब मर चुके हैं, मुर्तद हो चुके हैं, जो इसको रोक सके इसकी वाहियात बातें करने में और एक भगोड़ी का साथ देने में, जो एक मुल्क को, एक ऐसे मुल्क को जो दुनिया का एक अजीम मुल्क है, उसके बारे में हमेशा गंद बकवास करता रहता है? ये बहन नहीं, ये डायन है। ये दो मुल्कों के बीच में लड़ाई पैदा करने वाली बेहुदा और गजील औरत है। औरत भी नहीं कहूँगा मैं, ये कुतिया है। कुतिया का काम यही होता है, कभी उस कुत्ते के पास, कभी उस कुत्ते के पास। पहले पहले यहाँ पाकिस्तान में इसने जलालत थोड़ी की, यहाँ पे अपने घर वालों के लिए बदनामी का बाइस बनी। उसकी बहन भी, उसके भाई भी, उसके माँ बाप, सब के सब अब शर्मिंदगी महसूस कर रहे हैं इसको जन्म देने में। वो माँ बाप तो शायद दुनिया में है ही नहीं, लेकिन जो इसके बहन भाई ज़िंदा हैं उनके हालात पूछे। ये जिनको इनकार कर रही है वो इसके बहन भाई ही हैं। इसके साथ आज रोशन अजीम साहब ने वाज़े कह दिया है अपने अल्फाज में। मैं उनको सलूट करता हूँ रोशन अजीम साहब को, जो इनके केस को गुलाम हैदर के साथ खड़े हो गए हैं और पहला ही वकील होगा जो एक हक और सच के साथ चल रहा होगा मेरी नज़रों के मुताबिक। क्योंकि ऐसे कम ही लोग होते हैं दुनिया के अंदर जो दूसरों के दर्द को समझते हैं। और अजीम हमारे एडवोकेट रोशन अजीम साहब ने ये साबित कर दिया कि वो मज़लूम गुलाम हैदर के साथ है। नाज़रीन, दिल को खुशी हो रही है कि वो उनके साथ है। दिल के मैं तासुब बता नहीं सकता क्योंकि मैं उनसे बहुत दूर बैठा हुआ हूँ। बस उनकी वीडियो देखता हूँ और दिल को तसल्ली देता हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह कोई तो है, एक गरीब के साथ खड़े हो गया है। और इस जैसी भगोड़ी औरत, बदकिरदार औरत को सबक सिखाने के लिए हर वो मुमकिन कोशिश कर रहा है जहाँ वो कर सकता है। एपी सिंह जैसे बगैरत इंसान हमेशा, अगर वो अंजू की बात आती है तो उसके ख़िलाफ़ जाता है, क्योंकि वो प्यार में नहीं आई थी, वो तो लड़ाई में आई थी ना पाकिस्तान। और ये जो बगैरत औरत यहाँ से 4 बच्चों को लेकर साथ गई है, ये उसके साथ मुसलसल खड़ा हुआ है क्योंकि उसको लब नज़र आ रहा है। अंजू का लब नज़र नहीं आया। मैं नाज़रीन यहाँ ये कहता चलूँ कि मैं अंजू को डिफेंड नहीं करूँगा कि अंजू भी गैर तरीके से आई, यानी वो उसने अपना, या तो पहले अपने खामी से तलाक लेती फिर इसके साथ शादी करती। नसरुल्लाह के साथ तो हम उसका साथ ज़रूर देते, लेकिन उसने पहले खामिद के होते हुए दूसरे शख्स से शादी की, वो चाहे किसी मज़हब का भी हो, हम उसको कभी भी डिफेंड नहीं करेंगे। और ये बगैरत सीमा हैदर, गुलाम हैदर की बीवी को एक चूहे का, एक डब्बू कुत्ते का बच्चे का, एक नेत्रपाल जिसे कहते हैं, जिसका साले घर में रोटी भी नहीं होती थी, आज उसको पैसे मिलने लगे, आज उसको अच्छी लग रही है। आज सीमा के पैसे बंद हो जाएं, इसको धक्के ना दे के मारें, इसको जलील ना करें लोगों के सामने से, खुद मरवा देंगे और इसको बाज़ारों में बेचेंगे।
اب ہمیں ڈر ہے صرف ان بچوں کے لیے، ہم ان بچوں کے لیے سارے کچھ کر رہے ہیں، ہمارا اس کے ذاتی فعل سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے، یہ ہندو رہے یا مسلمان رہے ہمیں اس سے کوئی مفاد نہیں ہے، لیکن اس نے ہمارے 4 بچوں کو اپنے انڈر رکھا ہوا ہے، ان سے واہیات ویڈیو بنوا رہی ہے۔ کبھی کہتی ہے، اس کے بیٹے نے جس طرح بیان دیا کہ میں آرمی میں جوائن کروں گا، انڈیا کی آرمی کو، اور میں پاکستان کے خلاف لڑوں گا، اور اس کی بیٹی نے کہا جی کہ میں ان کے بیٹے میں غلام حیدر مجھے اچھے نہیں لگتے۔ تو ناظرین، یہ وہ سوالات ہیں جو بچوں کے ذہن میں زہر گھل رہے ہیں، اور جو وہاں کے لوکل ویڈیو بنانے والے ہیں، یوٹیوبر ہیں، اور جو وہاں کے چینلز ہیں، وہ ان کو وہی بات پوچھ رہے ہیں جو پاکستان کے مخالف ہو، وہ بات نہیں پوچھتے جو پاکستان کے حق میں ہو۔ ان سے پوچھا جائے کہ تمہارے حیدر نے، والد صاحب نے تمہیں کیا پیسے نہیں دیے، تمہاری دیکھ بھال نہیں کرتا تھا، کیا تمہیں اسکول نہیں بھیجتا تھا؟ یہ سوالات پوچھے جائیں، اور وہ بتائیں گے کہ اس سے پہلے وہ کیا حالات ہیں، اور وہ خود بتائیں گے کہ ہماری ماں کیسے ہمیں وہاں سے لے کر آئی ہے، کیونکہ اب تو وہ رٹی رٹائی باتیں سنا رہی ہے، بچے سنا رہے ہیں ہم لوگوں کو۔ ناظرین، یہ وہ دکھ دلی آواز ہے جو تڑپ رہی ہے، صرف کیوں کہ غلام حیدر کے بچے، وہ ایک معصوم انسان جو اپنے بچوں کے لیے باہر کے ملک گیا ہوا تھا، اور ان کے لیے جو بھی زندگی میں ضرورت ہوتی ہے ان کے لیے وہ سارا کچھ کرنے گیا ہوا تھا۔ یعنی ہر انسان کو پیسوں کی ضرورت ہوتی ہے، اور تبھی وہ اپنے گھر کو اچھی طریقے سے دیکھ بھال کر سکتا ہے۔ یہ جو بغیرت عورت ہے جس کو پوری عیاشی تھی، پاکستان کے اندر پورا تحفظ تھا، وہ صرف یہ کہتی رہی ہے کہ مجھے صرف انڈیا کی سپورٹ پانے کے لیے یہ باتیں کرتی ہے، اور اس کی باڈی اور اس کی باتیں کرنے کا ہمیں یہ واضح نظر آ رہا ہے کہ یہ کسی ڈپریشن کی شکار ہے۔ اس کو کوئی وہاں پریشرائز کیا جا رہا ہے، یا تو اس کو بچوں کو لے کر، یا اس کو یہ پتہ ہے کہ اگر میں پاکستان ڈپورٹ کر دی گئی تو کیا میرے وہاں ساتھ کیا ہوگا، کیونکہ پاکستان کے خلاف مسلسل یہ نعرہ بازی کرتی رہی ہے اور غلام حیدر کے بارے میں کرتی رہی ہے، تو یہ اس لیے وہ ڈری ہوئی ہے۔ اب اس کا ڈر تو حق بنتا ہے، کیونکہ یہاں پاکستان میں جو رہنے والے لوگ ہیں اس کو بالکل پسند نہیں کرتے، صرف ہم سب کے سب اس کے بچوں کے لیے آواز اٹھا رہے ہیں، اور جو ہمارے وہاں پہ لوکل بھائی انڈیا کے اندر ہیں، وہ بہنیں ہیں، وہ سب کے سب اس کو ڈپورٹ کروانے میں ہماری مدد کر رہی ہیں۔ سب کو میں شکریہ ادا کروں گا، اور وہ جو وکیل ہیں وہاں کے، جو بھی اس کو ڈپورٹ کروانے میں ہمارے ساتھ ہیں، ہم سب کو سلوٹ کرتے ہیں، سب کا تہ دل سے شکر گزار ہے کہ وہ ہمارے ساتھ اس طرح جڑے رہیں، اور اس کو یہاں ڈپورٹ کروانے میں ہماری پوری مدد کریں۔ پلیز میں یہی کہوں گا کہ اس جیسی بھگوڑی کو اب کسی بھی ملک میں پناہ نہ دی جائے، اس جیسی بھگوڑی کو بیچ چوراہے میں پھانسی دے دینی چاہیے، جو ایک قسم کی کہہ رہی، آج وہ پاکستان کے خلاف بول رہی ہے، کل کو جب وہاں سے ڈپورٹ ہوگی تو ہمیں یہاں کر کہے گی کہ مجھے وہاں پر بندی بنا کے رکھا گیا تھا، میں اس لیے پاکستان کے خلاف بولتی تھی، میں اس لیے غلام حیدر کے خلاف بولتی تھی، مجھ سے تو زبردستی وہاں بیانات لیے گئے تھے، یہ بات یہ کہے گی، کیونکہ اس کا کوئی ایمان نہیں ہے، اس کا کوئی مذہب نہیں ہے، یہ صرف اور صرف ایک ہوس کی پجارن ہے، یعنی جس کو صرف یہ حبس اپنی پوری کرنی تھی کہ غلام حیدر کی یہاں پہ نہ ہونے کی وجہ سے اس کی حبس بڑھتی چلی گئی، اور اتنی بڑھتی چلی گئی کہ 14 سال 15 سال اس بندے کے ساتھ رہنے کے باوجود یہ اس کی نہ بن سکی، تو اس چوہے کے ساتھ کیسے رہے گی؟ یہ چوہا جس کے پاس اتنی طاقت ہی نہیں نظر آ رہی کہ وہ اس قابل بنے، اب وہ کہتی ہے جی میں اس کے بچوں کی ماں بننے والی ہوں، صرف یہ باتیں اس لیے کر رہی ہے، یہ اے پی سنگھ اس لیے یہ باتیں کروا رہا ہے اس سے کہ پاکستان اس سے پیچھے ہٹ جائے۔ ہمیں اس مکار عورت سے کوئی دلچسپی نہیں ہے، ہمیں دلچسپی ہے تو صرف اور صرف اس کے بچوں سے، کیونکہ وہ غلام حیدر کے بچے ہیں، وہ ایک مسلمان کے بچے ہیں، اور ہم صرف یہ چاہتے ہیں کہ وہ جلد سے جلد ڈپورٹ ہو کر پاکستان میں بچوں کو آ جائیں، اور ہماری حکومت اور انڈیا کی حکومت پلیز پلیز ان کے اس راستے کو یہیں پر روک دے، ورنہ ہم سب کے لیے مشکلات ہونے والی ہیں۔ یہ ناظرین، یہ میں آپ سے بار بار ہر ویڈیو میں یہی کہتا ہوں کہ ہم دونوں ملکوں کے لیے بہت کچھ برا ہو جائے گا اگر ہم نے اس کو پروٹیکٹ کیا، اگر اس کو آج نے ڈپورٹ نہ کروایا وہاں سے انڈیا والوں نے، اور ہم نے پاکستان والوں نے اس کو ایکسیپٹ نہیں لیا، تو یقین کریں ہم دونوں ملکوں کے لیے بہت بدنامی ہوگی، اور یہ معاملات ہر دوسرے دن ہر ماہ کوئی نہ کوئی یہاں سے انڈیا بھاگ رہی ہوگی یا انڈیا والی پاکستان بھاگ رہی ہوگی، دونوں طرف کی حکومتوں کو سوچنا پڑے گا، اور جو وہاں کے لوکل وہاں پہ ہیں صرف اور صرف یہ اسی لیے
हुकूमत है, वो जो जज जज एजेंसियाँ लगी हुई हैं, वो जनाब रॉ है, अज़ीम भाई ने बताया जिस तरह, और ATS है, और जितनी भी वहाँ पे एजेंसियाँ काम कर रही हैं इंडिया के अंदर, वो उनके सीमा हैदर के पीछे पड़ी हुई हैं। मैं उन सबका शुक्रिया अदा करूँगा। प्लीज़ आप उनको पूरी तरह के जांच करें और इसको डिपोर्ट करवाएं। इस तरह हमारे मुल्क में भी उसके ख़ानदान के ख़िलाफ़ अज़ीम भाई के बकौल, अज़ीम भाई ने हमें बताया है, अभी रोशन अज़ीम भाई ने, कि उसके वालिदैन, उसके जो बहन भाई हैं, उनको भी पूरे तरह से ही उसको जांच का है। हमारे पाकिस्तान एजेंसियां उनका जांच पड़ताल कर रही हैं कि वो किस तरह से वहाँ पे गई, और जो उसका सहूलतकार बने हैं, वो चाहे उसका भाई हो, चाहे उसका कज़न हो, चाहे उसकी बहन हो, जो सुमेरा का नाम आ रहा है और उसकी वो दोस्त कलसूम का नाम आ रहा है, उन सबको अज़ीम भाई इंशाल्लाह ताला बहुत जल्दी एक्सपोज करेंगे और उनको सज़ाए कैफ़े तक पहुँचाएं, यानी उसको उसकी सज़ा दिलाएंगे इंशाल्लाह ताला। ये अज़ीम भाई को हम सल्यूट करते हैं, तहे दिल से उनका मशकूर हूँ मैं कि वो इस किस्म की बातें करें और उस किस्म के उनको ख्याल केस करें, और इसको डिपोर्ट करवाने में गुलाम हैदर भाई की पूरी मदद कर रहे हैं। बहुत शुक्रिया आपका। मेरी वीडियो कैसी लगी? क्यों मैं जज्बाती इंसान हूँ, जज्बाती बातें करता हूँ, इसीलिए शायद मेरी बात किसी को बुरी लग जाए तो उसे माजरत चाहूँगा, लेकिन वो उससे नहीं चाहूँगा जो इस मेन किरदार है, सीमा हैदर, सीमा, सचिन सीमा जिसे कह रहे हैं, उस भगोड़े की बात नहीं कर रहा, उससे कभी भी नहीं माफ़ी मांगूंगा, चाहे जो मर्जी हो जाए। उसने हमारे मुल्क हमारे दिलों को दुखाया है, हमारे दिल पर छुरी चलाई है, दिल में बहुत तकलीफ़ हो रही है। अब उसने वाहियात बातें करनी शुरू कर दी। मैं कहने को बहुत कुछ कह सकता हूँ लेकिन नहीं कह पा रहा, क्योंकि मेरी ज़ुबान मेरे साथ नहीं दे रही, क्योंकि मेरे चेहरे पे एक ऐसी चीज़ मैंने रखी हुई है, दाढ़ी रखी हुई है, इसे मुझे शर्म दिला रही है कि मैं उसके बारे में ज़्यादा ना बोलूँ, क्योंकि ये भी एक तौहीन होगी औरत की, और क्योंकि सिर्फ इस जैसी औरत की नहीं, उन औरतों की तौहीन होगी जो एक बाकिरदार और बासलाहियत औरतें हैं, उनकी तौहीन होगी। मैं इसलिए ज़्यादा बात नहीं करना चाह रहा। बहुत शुक्रिया। मेरी वीडियो देखते रहिए और बने रहिए मेरे साथ, मेरी बातों को शेयर करते रहिए। मैं आपकी बातों का कमेंट ज़रूर कीजिएगा, मेरी बातें कैसी लग रही हैं आपको। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।